लकड़ी पर पता नहीं क्या क्या काम करते हैं हम लोग, लेकिन लकड़ी के टुकड़े का अगर रेहल बना दिया जाता है तो अब उस पर कोई पाँव नहीं रख सकता है, सब रखेगा। लकड़ी के टुकड़े की कीमत इसीलिए बढ़ गई कि उसकी निस्बत कुरान करीम से। और कपड़े तो हम सब पहनते हैं, उसी थान का कुर्ता सिलवा लीजिए और उसी थान से कुरान करीम का जुज़दान सिलवा लीजिए, यकीनन आपके कुर्ते से कुरान करीम की जुज़दान की कीमत बढ़ जाएगी, हालांकि कपड़े की कीमत तो एक ही है। क्यों बढ़ गई? इसलिए कि कुरान करीम से निस्बत हो। अब जाहिर है कुरान करीम से जिसको जिसको निस्बत होगी। अब कुरान करीम अल्लाह का कलाम है तो अल्लाह से निस्बत हुई, तो अल्लाह ने अपने सिफाती नामों में एक नाम बच्चे को दे दिया, हाफिज। अब ये हाफिज अब्दुल्ला होगा, हाफिज अब्दुल रहमान कहलाएगा। हाफिज अल्लाह का सिफाती नाम है। अल्लाह ने कहा वल्लाहु खैरुन हाफिजा, अल्लाह अच्छा हाफिज। अब इस बच्चे की निस्बत कुरान से हुई, अब कुरान अल्लाह का कलाम, तो अल्लाह के नामों में एक नाम इसको सिफाती मिल गया, अब ये हाफिज कहा जाएगा। और अल्लाह के जितने नाम हैं उन नामों के पहले अब्द लगाया जाता है। कुरान करीम से निस्बत का कमाल ये है कि इस हाफिज के पीछे अब्द नहीं लगता, सीधा सीधा हाफिज। तो ये निस्बत है। अब ये निस्बत कुरान करीम की इनके वालिदैन को लग गई, तो कहा कि क़यामत में मुरस्सद ताज पहना करके भेजा जाएगा। कहाँ भेजा जाएगा? जन्नत में भेजेंगे ताज पहना के, कि जन्नत में भेजेंगे? जन्नत में भेजेंगे। तो कुरान करीम की निस्बत इस बच्चे के हवाले से वालिदैन को लग गई, तो अब वालिदैन चले गए। और आका ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ये बच्चा 10 ऐसे लोगों को जन्नत में ले जाएगा जिस पर जहन्नम वाजिब हो चुकी। अपने अमल से कोई जन्नत का मुस्तहिक है तो उसका कोई मामला नहीं जाएगा, जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, उसको ये बच्चा जन्नत में ले जाएगा हाफिज होने की वजह से। अब दादी जान लगी हुई है जहन्नम वाली लाएगा, तो पोता जाएगा कहेगा कि दादी कहाँ? जहन्नम वाला रास्ता। जान करके जा रही, कहा जान करके तो दुनिया में करके नहीं दिया कुछ, तो अब तो यहाँ फैसला हो गया, अब क्या करेंगे, अब तो जाना ही जाना है। वो बच्चा कार्ड दिखाएगा कि मेरे पास हाफिज वाला स्पेशल पास है और इस पास से जन्नत में लेकर के हम आपको चलेंगे। आप सोचिए कि उस दादी को जो इंतहाई मायूस हो गई होगी, जहन्नम में जा रही होगी, वो दादा जो जहन्नम में जा रहे होंगे, वो नाना जो जहन्नम में जा रहे होंगे, वो भाई जो जहन्नम में जा रहा होगा, उसको जब ये कार्ड दिखा करके जन्नत में ले जाएगा, उस मायूसी के आलम में क्या कहेंगे? तो बच्चे की निस्बत बाप माँ को लग गई जन्नत, खानदान को लग गई, तो खानदान के 10 चले गए। और अब तो खानदान में 10 से ज्यादा होते कहाँ हैं? अब खानदान में 10 से ज्यादा कहाँ होते हैं? अब तो कोई कहता है कि हमारे 10 बच्चे हैं तो लोग ताज्जुब करते हैं कि 10 बच्चे हैं आप कह रहे, तो पूरा खानदान जन्नत में चला गया। क्यों चला गया? निस्बत लग गई कुरान की। ईंट गारा आपके घर में लगता है, ये मदरसे में लगा हुआ है, ये कुरान करीम की निस्बत पे कायम है। इस ईंट गारे की अजमत है। टाइल्स आप लगाते हैं अपने घरों में भी, यहां भी लगाएंगे आप। और हमेशा ये याद रखिए कि इदारे की अजमत बहुत बड़ी बड़ी आलीशान बिल्डिंगों से नहीं होती, निस्बतों से। इसमें गर्मी लग रही होगी आप, लेकिन निस्बत किसकी है आप उसको देखिए ना। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में खजूर के तने होते थे और बारिश में जो है आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशानी मुबारक आलूदा होते थे कीचड़ से। उसकी अजमत को कोई पा सकता है क्या? तो मेरे भाई ये बहुत अहम और कुरान करीम की निस्बत पे हो रहा है। अब जितना अहम काम होता है ना, उतनी ही उसके उसूल व ज़वाबित भी अहम होते हैं। ये कार्य नबुव्वत है, नबी का काम। नबी का काम आसान नहीं होता। आप लोगों को 6 बातें तो याद होंगी, पढ़ने के लिए भी 6 बातें चाहिए। वक्त नहीं है, तफसील से बताता हूं। 6 बात
سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اخلاص نیت ہو، پڑھنے والا بھی خلوص کے ساتھ ہو اور پڑھانے والا بھی اخلاص کے ساتھ کام کرے. یہ ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ نیت کے اعتبار سے اعمال کا مدار. تو ایک نمبر کیا ہے علم حاصل کرنے کے لیے؟ اخلاص. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ایک نمبر ہو گیا. دو نمبر ہے اعتماد. کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سب جو یہاں پڑھ رہے ہیں آپ جانیں کہ آپ سب سے اچھی تعلیم حاصل کریں. آقا نے فرمایا تمہیں اچھا وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس کو اچھا کہیں ہم کو اعتماد اس پر ہونا چاہیے. اعتماد نہیں ہوگا تو اس مدرسے کی چار دیواری سے نکل کے جب گھر جائیے گا تو ٹوپی آپ کے جیب میں ہوگا اور نماز سے غائب ہو جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو اعتماد اس علم پہ نہیں. دو نمبر ہو گیا. ایک نمبر اخلاص، دوسرا نمبر. تیسرا نمبر ہے اختصاص، اسپیشلائزیشن، مہارت. قرآن آپ نے یاد کیا تو قرآن میں آپ کو ماہر ہونا چاہیے، رمضانی حافظ نہیں ہونا چاہیے، ماہر ہونا چاہیے. اور ماہر کا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں. ہمارے یہاں مدرسہ اسلامیہ قرآنیہ سمرا درجہ حفظ کا بڑا مشہور ادارہ ہے، 100 سال پرانا ادارہ ہے. تو وہاں کے بانی تھے حافظ بادشاہ. تو حافظ بادشاہ سے ان کے والد نے پوچھا بیٹا تم کو قرآن کیسا یاد ہے؟ تو بیٹے نے کہا کہ ابا آپ کو کیسا یاد ہے؟ تو کہا کہ بیٹا مجھے تو پورا قرآن سورہ فاتحہ کی طرح یاد. تو بیٹے نے سے پوچھا پھر کہ بیٹا تم کو؟ تو کہا کہ مجھے تو بسم اللہ کی طرح یاد. تو یہ ہے یاد. اور حافظ بادشاہ کی قبر 5 سال کے بعد کھل گئی. ان کے جسم کو مٹی نے نہیں کھایا تھا، کفن بہت میلا نہیں ہوا تھا. وہاں سے اٹھا کر کے قبرستان جہاں دفن تھا اب وہ مدرسے کے کمپس میں 5 سال کے بعد دوبارہ جنازہ پڑھ کر کے دفن کیا گیا. بزرگوں کے واقعات، صحابہ کے واقعات تو آپ نے بہت سنے، لیکن اس دور کا واقعہ ہے کہ حافظ کے جسم کو مٹی نہیں کھاتی ہے. اور جو لوگ دوبارہ جنازہ پڑھے ہیں وہ اب بھی زندہ ہیں، کیونکہ 62 میں ان کا انتقال ہوا، 67 میں دوبارہ جنازہ کے ساتھ تدفین ہوئی. تو پتہ چلا کہ نہیں کھائے. تو مہارت ہونی چاہیے، رمضانی حافظ نہیں کہ رمضان میں رجب میں رٹ لیا، شعبان میں یاد ہو گیا، رمضان میں سنا دیا، شوال میں بلا دیا. اور قیامت کب آئے گی؟ قیامت تو آئے گی محرم میں کہتے ہیں. تو اتنے دن میں تو گڑبڑا جائے گا، پڑھتا جا کرتا جا کہ سب گڑبڑا جائے گا. تو تیسری چیز مہارت ہو گیا. چوتھی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ سب پڑھنے کے بعد اللہ کے حکم کو مانیں گے. یہ سب کہے کے لیے اللہ کے حکم کو ماننے کا. علماء کے لیے عرض کرتا ہوں کہ اس کو کہتے ہیں امتثال، حکم کو ماننا. اللہ چوتھی چیز ہوگی. پانچویں چیز ہے کہ اللہ نے جن چیزوں سے منع کیا ان سے رک جانا. علماء اس کو کہتے ہیں اجتناب، گناہوں سے بچنا. 5 ہو گیا. اور چھٹی چیز ہے سب چیز اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اس لیے راتوں میں گر گرائیے، اللہ سے مانگیے. انابت الی اللہ، اللہ سے رجوع کر، اللہ کے آگے گر گرانا. بزرگوں کے ہاں دعائے سحرگاہی اور آہ نیم شبی مشہور ہے. یہ کیجئے کہ اللہ ہم نے اپنی حد تک تو محنت کر لیا، بار الہا خزانہ تیرے ہی پاس ہے، تو ہمیں دے دے. کتنی بات ہوگی؟ 6 بات ہوگی. 6 بات تبلیغ والی بھی یاد رکھیے اور 6 بات پڑھنے والی بھی یاد رکھیے. یاد رکھیے گا نا. اگلی بار اگر کبھی آیا تو میں آموختہ سنوں گا. ہاں آموختہ سنوں گا. تو فی الوقت تو بس سر پر سوار ہے، گھڑی بھی دیکھ رہے ہیں بار بار، شکیل بھائی بھی گھڑی دیکھ رہے ہیں، گھڑی دیکھ رہے ہیں. تو بس اب دعا کر لیجیے
صلی اللہ تعالی درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی